अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी हम बिल्कुल ठीक हैं और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, खुशबाश रखे, आमीन। तो देखें जी, ये आपने अभी जो बहुत प्यारा क्यूटू सा कार्ड देखा है हैप्पी फादर्स डे का, ये मेरी बेटी ने बनाया है और मेरी बेटी ने ये अपने बाबा को बना के स्पेशली दिया था फादर्स डे पे। और यहाँ पे जनाब ये फादर्स डे से 1-2 दिन पहले के क्लिप्स हैं। ये मेरी बेटी के स्कूल में फादर्स डे जो था ना सेलिब्रेट किया जा रहा था, तो पेरेंट्स को भी इनवाइट किया गया था। लेकिन वही हमारे घरों में भी ऐसे ही होता था मोस्टली और अभी ऐसे ही होता है। फादर्स जो हैं वो मोस्टली बिज़ी रहते हैं, तो ऐसी जो इन्विटेशंस हैं ना जो वो मदर्स को ही हैंडल करनी पड़ती है। तो यहाँ पे भी यही था, मेरे हस्बैंड थोड़े बिज़ी थे तो फिर मैं चली गई अपनी बेटी के स्कूल, क्योंकि आपको पता है अगर इस तरह का कुछ हो तो बच्चों के स्कूल में ना जाएँ, ऐसी गैदरिंग को ना अटेंड किया जाए तो बच्चे बड़ा इस बात को फ़ील करते हैं। तो बस फिर मैं चली गई थी अपनी बेटी के स्कूल में। मेरी ये वाली जो बेटी है ये भी नर्सरी में है, तो देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा वो कटिंग कर रही है और मैं इतना खुश हो रही थी और सारा उसका स्कूल भी साथ-साथ देख रही थी। और उसने अपने फादर के लिए यहाँ पे बड़ा अच्छा एक कार्ड बनाया था। जो मैंने पहले आपको कार्ड दिखाया वो मेरी छोटी बेटी ने नहीं बनाया, वो मेरी बड़ी वाली बेटी ने बनाया है। लेकिन वो भी बहुत बड़ी नहीं है, अभी जस्ट 6 इयर्स की है। तो ख़ैर ये वीडियो तो काफ़ी दिनों की बनी हुई मेरे पास पड़ी हुई थी, तो लेकिन सीरियसली मैं जब भी इसको वॉइस ओवर करने लगती थी ना, तो मुझसे नहीं हो पाता था। मुझे लगता था कि मैं नहीं इस पे बोल सकूँगी। तो बस फिर मैंने हिम्मत की, मैंने कहा नहीं, मैंने करना है, मैं बनाती हूँ ना इसको। तो पता नहीं क्यों वही था, मैं सोचती थी कि जब मैं फादर्स डे पे बोलूँगी तो शायद मैं कुछ इमोशनल हो जाऊँ। एक तो परदेश में रहते हुए भी बड़ी इस चीज़ की कमी महसूस होती है और फिर अगर आपके फादर्स इस दुनिया में ना हो तो फिर इस तरह का कुछ भी बोलना जो है ना वो ना मुश्किल लग रहा था। और वैसे भी ना बेटियों का तो प्यार ही अपने बाप से अलग किस्म का ही होता है। मेरे घर में अगर मैं आपको सीरियसली बताऊँ ना, तो मेरी अल्हम्दुलिल्लाह से 3 बेटियाँ हैं। अक्सर आप मेरी वीडियोज़ में इनको देखते ही होंगे। तो मेरी बेटियों का तो अपने बाबा से इतना प्यार है कि सारा दिन मैं जो कुछ मर्ज़ी करती रहूँ, उनसे सारा मैं प्यार भी करती हूँ। माँओं के साथ भी एक अटैचमेंट होती है बेटियों की, लेकिन जो उनका मुझे लगता है बाप के साथ एक बॉन्डिंग होती है ना, वो कुछ और ही तरह की होती है। तो मेरी बेटियाँ ऐसी हैं कि जब भी उनके बाबा आते हैं ना बाहर से, तो वो भागती हुई चली जाएँगी और डोर खुलने की आवाज़ आती है, सीरियसली मैं ये सच्ची बात बता रही हूँ। डोर खुलने की आवाज़ आएगी तो वो लोग भाग जाएँगे और रोने लगेंगी तीनों कि बाबा मुझे उठाएँ, बाबा मुझे लैप में लें। इवन कि हमारे घर में मेरे हस्बैंड जब सोफ़े पे बैठ जाते हैं ना, तो मेरी बेटियों की ये लड़ाई रहती है। वो कहती है मैंने आपकी लैप में बैठना है, वो कहती है मैंने बैठना है। तो कभी-कभी तो इतना मतलब रोने लग जाती है ना कि वो कहती है मैंने किसी को भी नहीं बिठाना। फिर ये होता है कि एक उस साइड पे बैठ जाती है, एक उस साइड पे बैठ जाती है। जो नंबर 3 है ना, वो जो सबसे छोटा पीस है, ये भी बेचारा छोटा है, तो ये फिर रोती हुई किचन में मेरे पास आएगी कि बाबा ने मुझे नहीं उठाया। तो बेटियाँ माशाल्लाह वाक़ई अपने बाप से बहुत प्यार करती हैं, बहुत अटैच रहती हैं। तो मेरे घर में भी सीरियसली ऐसे है कि इवन कि मैं अगर अपने हस्बैंड का जूता भी पहन लूँ ना, यानी कि चप्पल पहन लूँ ना, तो मेरी बेटियों को इतना अज़ाब लगता है कि मामा ने बाबा की चप्पल क्यों पहनी है? बाबा की चप्पल जल्दी उतारें, आप बाबा की चप्पल नहीं पहन सकती। वो जाएँगी बाहर, जाके मेरी चप्पल ला के मेरे पाँव के सामने रखेंगी कि ये पहने आपने बाबा की चप्पल क्यों पहनी है? तो बस उनको इतना प्यार है, वो कहती हैं हमारे बाबा की हैं। और ये देखिए उनके स्कूल में, बच्चों के स्कूल में कितना प्यारा उन्होंने एक सारा सी वाला सिस्टम बनाया हुआ है और बच्चे इतना खुशी से यहाँ पे बना रहे थे और मैं बच्चों को देख-देख के खुश हो रही थी कि माशाल्लाह बच्चे कितने बड़े हो जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता। ऐसे ही जब हमारी एक बेटी थी तो हम उसको लगता था कि बस हम उसको उठा-उठा के फिरते रहें और अब अल्हम्दुलिल्लाह 3 हैं, तो वो भी बस ऐसे ही करती हैं कि ये कर दें, वो कर दें। और पेरेंट्स मैं कहती हूँ बाप भी और माँ भी ऐसे ही हैं दोनों। तो अगर मैं अपनी बात करूँ कि मेरा अपने बाबा से कैसा रिलेशन था, अब्बू जी से, तो मुझे लगता है मेरे घर में मैं वो थी, मतलब खुशकिस्मत मैं अपने आप को समझती हूँ कि मेरे अब्बू जी अगर कहीं काम के लिए 2-3 दिन बाहर जाना चाहते थे ना, तो मैं रोने लग जाती थी। मैं चारपाई पे खड़ी होके उनके साथ लिपट जाती थी और मैं रोती थी कि आप मुझे क्यों छोड़ के जा रहे हैं 2-3 दिन बाद। और मेरे अब्बू जी की आदत है वो जाते हुए इतने ना, अब यूके में जब आती थी तब भी मुझे बहुत अच्छे से नहीं हग करते होते थे। वो कहते होते थे कि बस ठीक है, क्यों वो बहुत आप दीदा हो जाते थे, रोने लग जाते थे इस बात को लेके ना। तो बस फिर इवन कि फिर मेरी अम्मी मुझे बाद में बताती होती थी कि तुम लोग चले जाते हो ना तो तुम्हारे अब्बू कितने दिन रूम में ही रहते हैं, बाहर नहीं निकलते। वो मतलब मुझे लगता है फादर्स भी ऐसे ही ना खुल के एक्सप्रेस नहीं कर सकते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद को लकी समझती हूँ कि मैं खुद भी एक्सप्रेस किया करती थी और मेरे फादर भी इस बात को बताते होते थे अक्सर कि मुझे अपनी इस बेटी से बहुत ज़्यादा प्यार है।
تو بس الحمدللہ جی، بس اللہ بیٹیوں کو، ماں باپ کو، بچوں کے پیار کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ تو بس یہ دیکھ لیں جناب، یہ پھر فادرس ڈے کی مارننگ ہے اور ہم نے بنائے کڑک سے لچھے دار پراٹھے، اور دیکھیں میں آپ کو بار بار شو کر رہی ہوں کہ پراٹھے کی کتنا یہ شیپ پیاری بنی ہے، گلائی میں گئی ہے، اور الحمدللہ اب مجھے بڑے اچھے پراٹھے بنانے آ گئے ہیں۔ اور مجھے اچھے سے یاد ہے جب میں نے روٹی بنانا سٹارٹ کی تھی نا، تو میں نے اپنے ابو جی کے لیے ہی بنانا سٹارٹ کی تھی، بلیو می، میں اپنے ابو جی کے لیے ہی روٹی بناتی ہوتی تھی، اور یہ میں نے پراٹھے بنائے ہیں اپنے ہسبینڈ کے لیے۔ تو ناشتہ ہم نے ہیوی گھر میں کیا، لنچ نہیں ہم نے کیا۔ اس کے بعد یہ شام کا ٹائم ہے، تقریباً 8 بجے کا، ہم لوگ یہاں جا رہے ہیں ابھی ڈنر کرنے۔ بیٹیاں دیکھیں یہ ایسے ہی ہوتا ہے، آپ نے میری موسٹلی ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ میرے ہسبینڈ نے دونوں بیٹیوں کو ایسے ہی پکڑا ہوتا ہے، اور نمبر 3 جو ہے نا، وہ آدھے راستے میں جا کے تو کبھی میرے ہسبینڈ کے پاس چلی جاتی ہے اور کبھی میں اس کو پھر سے پکڑ لیتی ہوں۔ تو بس یہ ایسے ہی پیار ہے، اللہ اس پیار کو ہمیشہ سلامت رکھے، سب کے پیرنٹس کو لمبی زندگی دے، صحت تندرستی کے ساتھ، اور وہ لوگ جن کے پیرنٹس میری طرح اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، آمین۔ تو جناب یہ جی فادرس ڈے کا ڈنر کرنے کے لیے ہم باہر آ گئے ہیں لذیذہ پہ، جو لوگ مانچسٹر میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہوگا لانگ سائڈ پہ ہے، اور یہ بہت مزے کا مجھے لگتا ہے، ان کی اسپیشلی ہم لوگ یہاں فش کھانے کے لیے آتی ہیں، میری فیوریٹ فش ہے۔ جب میں پاکستان سے آئی تھی تو آتے ہی میں اس ریسٹورنٹ میں گئی تھی لذیذہ پہ، اور یہاں کی فش اتنی مزے کی ہے، بلیو می، میں نے آج تک کہیں اور سے فش ٹرائی نہیں کی، مجھے پسند ہی نہیں آتی مینوں کتوں اور، بس مینوں لذیذہ دی پسند ہے۔ میں کہنی یوکے چ نویں نویں آئی سا تے ہسبینڈ نے لذیذہ تو کھوا دیتی تے بس ہن لذیذہ دی میری فیوریٹ ہے۔ تے او ویکھو ایک سٹال لگا جی اسپیشلی امباں دا، جتھے دی تازہ تازہ مینگو پائے جاندے نے۔ تو جناب یہاں پہ میں مینیو دکھانے کی کوشش کر رہی ہوں، لیکن آپ کو پتہ ہے بچوں کے ساتھ یہ کام کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور میری بیٹیوں کو بھی یہ پلیس بڑا ہی پسند ہے۔ تو ہم نے آج بھی جسٹ یہاں پہ فش آرڈر کی تھی، یہاں کی فش ہمیں بڑی پسند ہے، بچوں نے وہی گھر بھی آلو تے باہر بھی آلو فرائز کھائے ہیں، اور بس جی فرائز انجوائے کی ہے، اپنی فش کھائی، میری ڈائٹ ساتھ ساتھ چل رہی ہے، میں نے جسٹ فش ہی کھائی تھی، نان میں نے بس تھوڑا سا لیا تھا۔ اور یہ جو ویڈیو کے کلپ میری بیٹی نے بنائے ہیں، جب میرے ہسبینڈ یہاں پہ پیمنٹ کر رہے تھے تو کافی زیادہ رش تھا، تو پھر میری بیٹی میرے لیے بنا کے لے کے آئی ہے۔ اور میں تو بس یہی کہوں گی آپ لوگوں سے کہ میرے جیسے کہ پیرنٹس اس دنیا میں نہیں رہے، تو میں بہت ان کی کمی محسوس کرتی ہوں۔ اللہ سب کے ماں باپ کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی دے، تو میں کہتی ہوں اپنے پیرنٹس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، ان سے محبت کا اظہار کریں، انہیں بتائیں، ان کے لیے اچھا کھانا بنائیں، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، ان کی پسند کی چیزیں انہیں لے کے دیں، بس چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا خیال رکھیں۔ ہمارے گھر میں بھی ایسے ہی ہوتا تھا، اب میری بیٹیاں بھی ایون کہ ایسے ہی کرتی ہیں، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے۔ میری بیٹیاں آتی ہیں اسکول سے، بھاگتے آتے ہی ہمیں دکھاتی ہیں، پاپا یہ میں نے آپ کے لیے بنایا ہے، ماما یہ میں نے آپ کے لیے بنایا ہے۔ تو اتنی خوشی ہوتی ہے، وہ ہوتا ہے ایک پیج ہے، اس کے اوپر انہوں نے ہلکی سی ڈرائنگ وغیرہ کی ہوتی ہے، لیکن وہ اتنی خوشی دیتی ہے۔ اور ہر دن ہی فادرس ڈے ہے، ہر دن کو ہی پیار محبت سے گزاریں اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ یہ کمیاں ساری زندگی محسوس ہوتی رہتی ہیں، مجھ جیسے لوگوں سے آپ پوچھ کے دیکھیں۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ، اللہ حافظ۔